बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। हमारे ब्यूरो चीफ महमूद चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट में कसूर की ज़मीन पर मुबैना कब्जे से मुतल्लिक केस की समाअत। लाहौर हाई कोर्ट में कसूर की ज़मीन पर मुबैना कब्जे के हवाले से दायर दरख्वास्तों पर जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने समाअत की। अदालती हुक्म पर कमीशन लाहौर मरियम, डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली, DPO कसूर मोहम्मद ईसा खान सखीरा और दीगर अफसरान अदालत में पेश हुए। अदालत ने डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली के रवैये पर सख्त बरहमी का इजहार करते हुए उनका जवाब मुस्तरद कर दिया और इन्हें तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने कमीशन लाहौर को हदायत की कि वो तमाम फ्रीकैन का मौक़िफ़ सुनने के बाद जिम्मेदारों के खिलाफ मुकम्मल इंक्वायरी करके तहरीरी रिपोर्ट जमा करवाएं। समाअत आइंदा पीर तक मुलतवी कर दी गई। जस्टिस अली ज़िया बाजवा ने रिमार्क्स दिए कि डिप्टी कमिश्नर कसूर अदालत में पेश होना ही नहीं जानते, उनके जवाब से मुतमईन नहीं हूँ। अदालत ने DPO कसूर से भी इस्तफसार किया कि आपके होते हुए ये नाइंसाफ़ी क्यों हुई, जिस पर DPO ने जवाब दिया कि हमें नफरी का ऑर्डर मसूल हुआ था और डिप्टी कमिश्नर के हुक्म पर ही नफरी फ्राहम की गई। समाअत के दौरान बॉर्डर एरिया कमेटी के वकील चौधरी शबीर एडवोकेट ने मौक़िफ़ अपनाया कि ये सरकारी ज़मीन है जिसे कानून के मुताबिक वागुजार किया गया है। तमाम दरख्वास्त गुजारों के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ज़मीन पर उनकी आबाई ज़मीन भी शामिल है। काबिल ज़िक्र बात यह है कि डिप्टी कमिश्नर कसूर इमरान अली के खिलाफ इससे कबल भी अड्डा लिलियानी कसूर कार स्टैंड के 50 मरला ज़मीन के केस में तौहीन अदालत की कार्रवाई हो चुकी है, जिसकी अगली समाअत 1 अक्टूबर को मुकर्रर है। अवामी हलकों में सवाल उठाया जा रहा है, डिप्टी कमिश्नर कसूर बार बार शहरियों के साथ नाइंसाफ़ी और अदालत के अहकामात की खिलाफ वर्जी क्यों कर रहे हैं। मोहसिन असलम अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक इंसानी फलाह बहबूद की आला मिसाल अल हुसैन आई केयर अस्पताल का क़याम कसूर मकाम खेमकनर रोड अब्दुल खालिक कॉलोनी के सामने कसूर अस्पताल का क़याम दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए अल हुसैन आई केयर अस्पताल कायम कर दिया गया, जहाँ मरीजों को बिल्कुल मुफ्त इलाज व मुआवजा फराहम किया जाएगा। अस्पताल के तमाम अखराजात इंतज़ामिया बर्दाश्त करेगी। ये इकदाम इंसानी फलाह बहबूद की एक शानदार मिसाल करार दिया जा रहा है। तकरीब में अंजुमन राइयां पाकिस्तान के मरकजी सदर मियां मोहम्मद सईद डेरावाले, मरकजी जनरल सेक्रेटरी मियां हबीब इलाही खालिद, एडवोकेट जनरल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शिरकत की। उनके हमरा जिला कसूर के सदर महर मोहम्मद लतीफ़ और चेयरमैन हाजी मोहम्मद अकरम जकी समेत कसूर काबीना के अरकान भी मौजूद थे। इफ्तिताही तकरीब के बाद मोअज़्ज़िज़ मेहमानों ने अस्पताल का विजिट किया और डॉक्टर ताहिर शहबाज और उनकी फैमिली को दुखी इंसानियत की खिदमत की तौफीक पर मुबारकबाद और दुआ दी गई। इस मौका पर मियां शहबाज ने ऐलान किया कि जिला भर में 10 आंखों के फ्री कैंप्स लगाए जाएंगे, जहां मरीजों को मुफ्त ऐनकें दी जाएंगी। मारूफ समाजी व कारोबारी शख्सियत बिलाल उल हसन ने इस मकसद के लिए 500 ऐनकों का अतिया पेश किया। खिताबात और ब्रीफिंग सदर महर मोहम्मद लतीफ़ और चेयरमैन हाजी मोहम्मद अकरम जकी ने तकरीब से खिताब किया और तंजीम की सरगर्मियों पर रोशनी डाली। बाद मरकजी जनरल सेक्रेटरी मियां हबीब इलाही खालिद एडवोकेट ने अंजुमन के अगराज़ व मकासद और सलाम मुतासरीन की इमदाद के बारे में तफसीली ब्रीफिंग दी। इख्तितामी दुआ व लंगर आखिर में मरकजी सदर मियां मोहम्मद सईद डेरावाले ने मुख्तसर खिताब किया। दुआ खैर के बाद शुरा में लंगर तकसीम किया गया। खबर शामिल करते कोर्ट राधा किशन से तालबात के लिए नई बस और 35 कंप्यूटर्स की फ्राहमी का मुतालबा। यासिर महमूद वासन की रिपोर्ट के मुताबिक वजीर मुमलिकत और एमएन ने बाबाजी मलिक रशीद अहमद खान ने गवर्नमेंट कॉलेज फॉर गर्ल्स कोर्ट राधा किशन में तालबात के लिए नई बस का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताही तकरीब का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ, जिसमें कॉलेज इंतजामिया, असातिज़ा, तालबात और मुकामी शख्सियात की बड़ी तादाद शरीक हुई। इफ्तिताह के मौका पर बाबाजी मलिक रशीद
رشید احمد خان نے طالبات کو سفری سہولت فراہم کرنے کو تعلیم کے سفر کو آسان بنانے کی ایک بڑی کامیابی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ نئی بس کے ذریعے طالبات کو محفوظ اور آسان رسائی میسر آئے گی، جس سے ان کی تعلیمی سرگرمیوں میں مزید بہتری آئے گی۔ تقریب میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے مزید اعلان کیا کہ کالج میں 35 نئے کمپیوٹرز فراہم کیے جائیں گے تاکہ طالبات کو جدید ٹیکنالوجی تک رسائی حاصل ہو اور ان کی تعلیمی اسناد میں اضافہ ہو۔ تقریب میں ڈپٹی ڈائریکٹر کالج پروفیسر ملک اصغر، کوآرڈینیٹر مرک خالد عمر خان، چودھری ہارون اسماعیل خالد بھٹی، چودھری الیاس سندھو بھمبا، چودھری منشا بھٹی، چودھری محمد حسین، رؤف نواب، ڈاکٹر انور خان، چودھری محمد علی، میاں انس، چودھری افتخار، چودھری ریاض، میاں اعظم راجو، چودھری ارشاد اسلم، صدر انجمن تاجران میاں خالد سیف اللہ، راؤ یوسف، چودھری فاروق جٹ، چودھری وقاص خالد، ڈاکٹر انور، چاچا نذیر کمبوج، شیخ ریاض مٹھو، چودھری اصغر اوجلا سمیت دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ شرکا نے طالبات کے لیے سفری سہولت اور کمپیوٹرز کی فراہمی کو خوشائند قدم قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس سے نہ صرف سفری مشکلات میں کمی آئے گی بلکہ تعلیمی معیار میں بھی بہتری ہوگی۔ بابا جی ملک رشید احمد خان نے کہا کہ حکومت کی پالیسی ہے کہ تعلیمی اداروں میں جدید سہولتیں فراہم کی جائیں تاکہ نوجوان نسل کو بہتر تعلیم اور تربیت میسر آ سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ اقدامات صرف کوٹ ریزرویشن تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ پورے علاقے میں تعلیمی ترقی کے لیے مزید منصوبے شروع کیے جائیں گے۔ یاسر محمود باسن کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر مملکت برائے نیشنل فوڈ سیکیورٹی اینڈ ریسرچ بابا جی ملک رشید احمد خان محمد امجد رحمانی کی خصوصی دعوت پر ان کی رہائش گاہ پہنچے۔ اس موقع پر معزز مہمانوں میں ملک افضل خان، سابق اسسٹنٹ کمشنر سید عبدالرحمان شاہ کاظمی، چودھری ہارون اسماعیل، ملک اسد بلوچ، محمد سلیم بھٹی، میاں عبدالرحمان خالد، چودھری محمد عرفان سیٹھ، محمد امین سیٹھ، محمد عبداللہ سمیت دیگر معززین علاقہ بھی شریک تھے۔ محفل میں علاقے کے جاری اور آئندہ ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا جبکہ ملک کی موجودہ سیاسی و معاشی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ عوامی مسائل کے حل اور ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ معززین علاقہ نے اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی اور ترقیاتی اقدامات سے خطے میں خوشحالی آئے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں بکر سے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بڑی کارروائی، 180 کلو موزے صحت گوشت برآمد۔ ہمارے بیورو چیف ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی بکر کی ٹیم نے ناکہ بندی کے دوران کارروائی کرتے 180 کلو غیر معیاری اور موزے صحت گوشت برآمد کر لیا جو ذبح شدہ جانوروں سے حاصل کیا گیا تھا۔ گوشت کو موقع پر تلف کر دیا گیا جبکہ ملزم کو گرفتار کر کے اس کے خلاف FIR درج کروا دی گئی۔ فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ عوام کو محفوظ خوراک کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے ناقص اشیاء کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل جاری رہے گا۔ خبر شامل کرتے ہوئے حاریث سے ہمارے بیورو چیف شفیق تور کی رپورٹ کے مطابق بورے والا کے نواحی گاؤں 531 EB کے قریب منی ٹرک اور کار کے مابین ٹریفک حادثے کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق، ایک خاتون اور نوجوان شدید زخمی ہو گئے۔ ایکس بلاک وہاری کا رہائشی احمد اہل خانہ کے ہمراہ باز سواری کار جا رہا تھا کہ نیو 531 EB کے قریب منی ٹرک مزدہ سے ٹکرا گیا جس کے نتیجے میں احمد اور خاتون شدید زخمی ہو گئے جبکہ بزرگ شہری جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق بزرگ اور زخمی خاتون اور مرد کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا جو کہ ایکس بلاک وہاری کے رہائشی ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں شہر فیروز سے زاد مشہوری کی رپورٹ کے مطابق سندھ امپلائیز الائنس کا احتجاج، دفاتر اور سکولوں کی تالہ بندی۔ شہر فیروز میں سندھ امپلائیز الائنس کی کال پر پریس کلب کے سامنے احتجاجی کیمپ لگایا گیا۔ چیئرمین محمد پریل، پیر مظفر اور سعید کی قیادت میں ضلع بھر کے دفاتر اور سکول بند کیے گئے۔ احتجاج میں DRA، پینشن اصلاحات، گروپ انشورنس سمیت دیگر مراد کا مطالبہ کیا گیا۔ مظاہرین نے خبردار کیا کہ مطالبات نہ مانے گئے تو بلاول ہاؤس کراچی کے سامنے دھرنا دیا جائے گا۔ محمد سخاوت کی رپورٹ کے مطابق چناب ایجوکیٹر اسکول حضرت پیر عبدالرحمان میں عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شاندار اور روح پرور تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا جس کے بعد بچوں نے حمد، نعتیں، تقاریر اور سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مبنی خوبصورت ٹیبلوز پیش کیے۔ طلبات نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے بھرپور جوش و جذبے کے ساتھ شرکت کی۔ شرکا نے طلبہ کی کارکردگی کو سراہا اور انتظامیہ کو خراج تحسین
سین پیش کیا۔ تقریب کا مقصد بچوں میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا کرنا اور سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روشناس کرانا تھا۔ خبر شامل کرتے ہیں سمندری سے غفران کسانہ کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی فیصل آباد میں جدید الیکٹرک بس سروس کا افتتاح کیا۔ سمندری سے مسلم لیگ نون کے رہنماؤں اور کارکنوں کا بڑا قافلہ تقریب میں شرکت کے لیے روانہ ہوا۔ قیادت چودھری محمد اسلم اور ایم پی اے چودھری عارف محمود گل نے کی۔ قافلہ کرما والی حویلی سے روانہ ہوا جس میں درجنوں گاڑیاں شامل تھیں۔ شرکا نے مریم نواز کے ترقیاتی وژن کو سراہا اور بھرپور حمایت کا اظہار کیا۔ جیکوباد ڈسٹرکٹ یونین آف جرنلسٹ پریس کلب جیکوباد کی کال پر صحافی نے مقتول صحافی امتیاز میر کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے احتجاجی ریلی نکالی۔ ریلی کی قیادت جیکوباد پریس کلب کے صدر بابو حیدر ماکسی، محمد نواز سولنگی، نواب علی لانگا اور دیگر رہنماؤں نے کی۔ مزید انہوں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں ہمارے بیورو چیف نواب علی لانگا کے حق اور سچ کی بات کرتے ہیں، وہ جو ہے اپنا جھوٹوں کو سچ کا آئینہ دکھاتے ہیں، ان کا قصور یہی ہوتا ہے۔ خصوصاً میں یہ بولوں گا کہ سندھی میڈیا کے جو صحافی ہیں وہ جو ہے لاوارسی کے طور پر جو ہے قتل ہو جاتے ہیں، ان کی کوئی اپنی کوئی اس کا درد مند نہیں ہوتا ہے، کوئی اس کا پرگور لینے والا نہیں ہوتا ہے، سندھی میں ہم اس کو پرگور بولتے ہیں۔ تو یہ قسم ہم بولتے ہیں کہ شہید امتیاز میر کے قاتلوں کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ کچھ نام اس نے نامینیٹ بھی کیے تھے اور نامینیٹ جو کیے تھے وہ جوابدار فوری طور پر گرفتار کیے جائیں۔ ہمارے صحافی دوست امتیاز میر، اس کو کراچی میں شہید کیا گیا ہے۔ اس کا کیس درج ہونے کے باوجود بھی سندھ گورنمنٹ نے نااہلی کا مظاہرہ کیا۔ افسوس کی بات ہے کہ سندھ گورنمنٹ کا نہ منسٹر نہ کوئی وزیر وہاں پہ گیا، اسی جو عیادت کی، مگر وہ بے یار و مددگار تڑپ تڑپ کر شہید ہو گیا۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ امتیاز میر کے قاتلوں کو بنا دیر گرفتار کیا جائے۔ اس لیے کہ صحافیوں کے قتل عام کے خلاف، خاص کر کے جو امتیاز میر جو ہے ہمارے صحافی قتل ہوئے اس کی حوالے سے، مگر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ہماری سندھ کی، خاص کر ملک بھر کی اور خاص کر کے سندھ کی جو تنظیمیں ہیں، خاص کر لالا اسد پٹھان سمیت جو دیگر جو صحافی تنظیموں کے رہنما ہیں، ان کو آگے آنا چاہیے، کیونکہ اگر آگے نہیں آئیں گے تو یہ سلسلہ جاری رہے گا، صحافیوں کو قتل عام جاری رہے گا۔ کچھ ایسا پروٹیسٹ ہو جو ملک کی پروٹیسٹ ہو اور ان کی گردن کو پکڑا جائے، خاص کر کے سندھ حکومت کی گردن کو پکڑا جائے، کیونکہ یہ پہلا قتل نہیں ہے، اس سے پہلے بھی کئی جو دوست ہیں ہمارے صحافی دوست ہیں وہ قتل ہوئے ہیں، مگر ان کے قاتلان گرفتار نہیں ہو رہے۔ ایسا کچھ کرنا چاہیے جو قتل عام رک سکے، اور اگر کوئی قتل کرنے کی سازش کرے یا کوشش کرے ان کو ایسی سزا ملے کہ وہ ان کی ہزار نسلیں بھی یاد کریں۔ असांजो एहतजाज पंहिंजे उन मज़लूम सहाफ़ी जे लाइ आहे जंहिंखे जेको आहे बेदर्दी सां क़तल कयो वियो। 8 ॾींहं पहिरियों उनखे ज़ख़्मी कयो वियो, जेको ज़ख़्मनि जा सूर नसंदे राति जेको आहे पंहिंजो दमदणी हवाले कयो अथई। असां सिंध हाई कोर्ट जे चीफ जस्टिस, सुप्रीम कोर्ट जे चीफ जस्टिस, आर्मी चीफ खां इहो मुतालबो कंदासीं त सिंध जे सहाफ़ियुनि सां जेको ही नाजाइज़ी आहे ऐं जेको आहे उन्हनि जो क़त्लेआम कयो थो वञे, इन्हनि जो नोटिस वठी उन्हनि जे क़त्ल में जेके बि जानवर मर समेत जेके बि सहाफ़ी शहीद थिया आहिनि, उन्हनि जे क़त्ल में मुलविस जेके बि माण्हू आहिनि उन्हनि खे जेको आहे गिरफ्तार करे इबरतनाक सज़ा ॾिनी वञे। खबर शामिल करते हैं لاہور سے हमारी ब्यूरो चीफ मिनाहिल खान की रिपोर्ट के मुताबिक सदर लाहौर मुस्लिम लीग नून व रुकन कौमी असम्बली मलक सैफुल मलूक खोखर ने सैफ सोलर आबादी में मोहसिन जट के दफ्तर का शानदार इफ्तिताह किया। इस मौके पर पार्टी कारकुनों और इलाके की मोहसी शख्सियात की बड़ी तादाद मौजूद थी, जिन्होंने पुरजोश अंदाज में अपने कायद का इस्तकबाल किया। तकरीब से खिताब करते हुए मलक सैफुल मलूक खोखर ने कहा कि मुस्लिम लीग नून अवामी खिदमत की सियासत पर यकीन रखती है और हर कदम पर आवाम के मसाइल हल करने के लिए कोशिश हैं। उन्होंने कहा कि नौजवानों की भरपूर शमूलियत और मोहसिन जट जैसे मुतहरिक साथियों का साथ पार्टी की हकीकी ताकत है। तकरीब के इख्तिताम पर शुरका ने मुस्लिम लीग नून के हक में नारे लगाए और पार्टी क़यादत से ज़ारी यकजहती किया। सरवर इंसारी PA2 डिप्टी कमिश्नर कसूर की वालदा की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। कसूर से हमारे ब्यूरो चीफ महमूद चिश्ती की रिपोर्ट के मुताबिक सरवर इंसारी PA2 डिप्टी कमिश्नर कसूर की वालदा मोहतरमा रज़ाई इलाही से इंतकाल कर गई। मरहुमा की नमाज जनाजा गामन शाह कब्रिस्तान में अदा कर दी गई, जिसमें बड़ी तादाद में रिश्तेदारों, दोस्त अहबाब और अहले इलाका ने शिरकत की। नमाज जनाजा में MNA साद वसीम शेख, MP हाजी नईम सफदर इंसारी समेत शहर की
सियासी व समाजी और सकाफती शख्सियात शरीक हुई। इस मौका पर कसूर के सहाफ़ती शख्सियात भी बड़ी तादाद में शरीक हुए, जिनमें C49 न्यूज़ की तरफ से मैनेजिंग डायरेक्टर सलीमुल्लाह बाजवा, एंकर पर्सन मोहम्मद कासिम संधू, एंकर पर्सन चौधरी खिजर हयात जट और वर्किंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब के सदर शेख मोहम्मद हुसैन शामिल थे। मजीद बरां CT49 न्यूज़ के चेयरमैन हाजी मोहम्मद अकरम जकी और चौधरी इमरान शौकत भी सरवर इंसारी के वालदा के इंतकाल पर गहरे दुख और रंजो गम का इजहार किया। मरहुमा के बुलंद दर्जात के लिए दुआ की। खबर शामिल करते हैं कसूर से मोहसिन असलम इंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक 8 चवारी रंगे हाथों गिरफ्तार। SHO B डिवीज़न मोहम्मद असलम भट्टी का टीम कैमरा बनामे ज़माना कमारबाजी के अड्डे पर छापा। 8 कमारबाज रंगे हाथों गिरफ्तार। दाव पर लगी 91,000 रुपए से ज़ायद की रकम बरामद। मुकदमा दर्ज। मुलजिमान बस्ती वानिका के करीब कायम जुए के अड्डे की निगरानी CCTV कैमरों से करते थे। SHO असलम भट्टी की बेहतरीन हिकमत अमली से 8 चवारियों को गिरफ्तार किया गया। DPO मोहम्मद ईसा खान की हिदायत पर शहर भर में जुर्म पेशे अफराद के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयाँ जारी हैं। अब तक लेता ही आप हमें फेसबुक, YouTube और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए YouTube पर हमारा चैनल सर्च करें C49। रहिए बाखबर मगर हकीकत के साथ।